नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन नबील करीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम मक्की व मदनी सूरतों के छठे ग्रुप की मदनी सूरतों का आगाज़ कर रहे हैं। पहले मक्की सूरतों का मुताला मुकम्मल हो चुका है। इस ग्रुप में 10 मदनी सूरतें हैं और ये इंतहाई आम है। इसमें तर्ज माशरत और अमूर मलकत चलाने के कानून, हर सूरत में एक रियासत का कानून दिया हुआ है जो माशरे के लिए इंतहाई ज़रूरी और अहम है। तो इन सूरतों के मुताला के दौरान आपकी शमूलियत इंतहाई ज़रूरी है और यकीनन इसमें बहुत से दर्स भी हैं। तो उम्मीद है कि आप इसको जो है ना दिलजमी से इनको सुनेंगे और इन पर कमाल को अमल करने की भी कोशिश करेंगे। ये सूरह अल हदीद से सूरह तहरीम तक ये 10 सूरतों का एक गुलदस्ता है। ये मदनी सूरतें। तो इब्तिदान सूरह अल हदीद का मुताला शुरू करते हैं। सबसे पहले तिलावत कलाम पाक। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्दि व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। लहू मुल्कुस समावाति वल अर्दि युहयी व युमीत व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। हुवल अव्वलु वल आखिरु वल ज़ाहिरु वल बातिन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। हुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्दा फी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्श यअलमु मा यालिजु फिल अर्दि व मा यख़रुजु मिनहा व मा यंज़िलु मिनस समाइ व मा यख़रुजु फ़िहा व हुवा मअकुम ऐनमा कुंतुम वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर। लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द व इलल्लाहि तुरजउल उमूर। युलिजुल लैला फिन्नहारि व युलिजुन नहारा फिल्लैल व हुवा अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अब सूरह हदीद का खुलासा। सूरह अल हदीद मक्की व मदनी सूरतों के छठे ग्रुप की पहली मदनी सूरत है। इसमें 29 आयात और 4 रुकू हैं, जो 27वें पारे के 17वें रुकू से 20वें और 27वें पारे के आखिरी रुकू तक है। इस सूरत का मरकजी उन्वान अनफाक फी सबीलिल्लाह है, यानी ये अल्लाह की राह में खर्च करना, ये रियासत का कानून होता है और यही इस सूरत का उन्वान भी है। यहूद नसारा और कुफार मक्का मदीना तैयबा की इस्लामी फलाही रियासत को मिटाने के लिए हर हरबा और मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल कर रहे थे। इन हालात में रियासत की बका और दफा के लिए मुसलमानों को जानो माल की कुर्बानी देना ज़रूरी थी, जिसके लिए इस सूरत के ज़रिए तरगीब दी गई है। इस सूरत में 6 बार मुख्तलिफ अंदाज से अल्लाह के रास्ते में खर्च करने का बयान है। इसी तरह आसमान और ज़मीन की 6 दिनों में तख्लीक और इंसानी ज़िंदगी के 6 मराहल को बयान किया गया है। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम के मुख्तलिफ दर्जात बयान करने के साथ साथ रसूलों को मबूस करने का मकसद ये बताया गया है कि रसूल सिर्फ इबादत की तबलीग के लिए नहीं आते, बल्कि अल्लाह के दीन और निज़ाम अदल व इंसाफ के लिए भेजे जाते हैं। इस निज़ाम को नाफज करने के लिए सख्ती करने की भी ज़रूरत थी, इसीलिए अल्लाह ने लोहा नाज़िल किया है। ईसाइयों की तरफ से रूहबानियत इख्तियार करने की भी मज़म्मत की गई है, जिसमें ईसाई मर्द और औरत दुनिया से कता तलकी करके सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की इबादत के लिए खुद को वक्फ करके अपने आप को माबद खानों में मुक़य्यद कर लेते थे। सूरत के आगाज़ में आसमानों और ज़मीन और अर्श और कुर्सी की तख्लीक और शब और रोज़ के मुनज़्ज़म निज़ाम का जिक्र है और बताया गया है कि अल्लाह की कुदरत और इसके बिला शिरकत गैर इख्तियारात की कोई हद नहीं है और अल्लाह का इल्म हर चीज़ का अता किए हुए है। ये भी कि अल्लाह हर किस्म की कमज़ोरी और ऐब से पाक है। ये भी बताया गया है कि जिस तरह
قرضہ کی ادائیگی انتہائی ضروری ہے، اسی طرح مستحکم فلاحی ریاست کے قیام کے لیے جان و مال کا جہاد فی سبیل اللہ بھی ضروری ہے۔ اس کے بعد اہل ایمان کا قیامت کے دن انہیں عطا کیے گئے نور سے استفادہ کرنا اور منافقین کی بیچارگی اور ان کی نور ایمان سے محرومی پر حسرت و افسوس کا عبرتناک منظر بیان کیا گیا ہے، اور مومنین کو اپنے ایمانی تقاضوں پر عمل کے لیے تلقین کی گئی ہے۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ تقدیر کے عقیدے پر ہی یقین اہل ایمان کو مایوسیوں سے نہ صرف محفوظ رکھنے کا ذریعہ ہے بلکہ اہل ایمان کو جود مسلسل کا عادی بنانا بھی مقصود ہے، تاکہ وہ اپنی انتھک محنت سے معاشرے میں اسلامی طرز کا انقلاب لا سکیں۔ انبیاء علیہ السلام میں سے نوح، ابراہیم اور عیسیٰ علیہ السلام اور انجیل کا مختصر ذکر بھی ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں کو اسلام کی دعوت دیتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ اگر وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں تو اس طرح وہ دوہرے اجر کے مستحق ہو جائیں گے، جو صرف اور صرف اللہ کے فضل اور توفیق سے ہی مل سکتا ہے۔ مختصراً یہ کہ یہ صورت انسان کو غور و فکر اور تدبر کرنے کا درس بھی دیتی ہے۔ یہ اس صورت کا مختصر سا جائزہ تھا۔ اب اس صورت کا باقاعدہ مطالعہ کرتے ہیں اور پیش خدمت ہے تفسیر النور۔ ارشاد ربانی ہے کہ اللہ کی تسبیح کرتی ہے جو مخلوق آسمانوں اور جو زمین میں ہے۔ اب تسبیح کسے کہتے ہیں؟ تسبیح ایک بڑا پرمعنی لفظ ہے جس کے مختلف معنی ہو سکتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ ہر چیز کی صنائی اتنی مکمل اور اکمل ہے کہ اس کا وجود ہی اللہ رب العزت کی پہچان کا از خود ذریعہ ہے۔ جیسے کوئی انسان کوئی ایسی منفرد تصویر یا چیز بناتا ہے تو وہی چیز یا تصویر اس موجد کی پہچان کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ اسی طرح کائنات میں موجود ہر مخلوق بتا رہی ہے کہ اللہ ہی میرا خالق ہے جو ہر عیب سے پاک اور اکمل و اعلیٰ ہے، جس نے یہ بے عیب مخلوق بنائی ہے۔ دوسرا یہ کہ کائنات کی ہر چیز اللہ رب العزت کی تابع فرمان ہے، جو مطلق العنان اختیارات کا مالک ہے، جو جب چاہے جو چاہے جس سے چاہے کام لے سکتا ہے، اور اللہ کی حکم عدولی کرنا ناممکن ہے۔ جیسے قیامت کے دن انسانی اعضاء کو اسی انسان کے خلاف یا حق میں گواہی دینے کے لیے اللہ اس اعضاء کو بولنے کی قوت عطا کر دے گا، اور وہ اعضاء نافرمانی کی بجائے اللہ کے حکم کی تابع داری کریں گے۔ تیسری قسم تسبیح کی ایسی بھی ہو سکتی ہے کہ اللہ نے ہر مخلوق کو اپنی حمد و ثنا اور تسبیح کرنے کے لیے کوئی مخصوص زبان بھی دے رکھی ہو، جس کا سمجھنا محدود علم کے حامل انسان کے لیے ممکن نہیں ہے۔ مختصراً یہ کہ کائنات کی ہر چیز اپنی وجودی حالت میں اور اللہ کی عطا کی مخصوص زبان میں اسی اللہ جو خالق حقیقی ہے کی حمد و ثنا اور تسبیح میں مشغول ہے، اور یہ بھی کہ ہر چیز اللہ کے حکم کی پابند ہے۔ اللہ انسان کو بھی یہی سمجھا رہا ہے کہ میری تابع داری اور حمد و ثنا میں ہی رہ کر عارضی دنیا کے ضروری امور اس طرح نمٹاؤ جو آخرت میں بھی تمہاری نجات کا ذریعہ ہوں۔ یہ ایک مختصر تسبیح کی میں اپنے خیال کے مطابق وضاحت کی ہے، اور آگے ہے اور اللہ غالب حکمت والا ہے، یعنی اللہ مطلق العنان اختیارات کے باوجود اس کا ہر امر حکمت بھرا ہوتا ہے اور وہ کسی سے زیادتی نہیں کرتا۔ جبکہ اگر انسان کو دنیاوی معاملات میں ایسے اختیار تفویض کر دیے جاتے تو وہ ان اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے دوسرے انسانوں پر ظلم کرنے لگ جاتا۔ اسی کے لیے تابع ہے، یعنی اللہ کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی، یعنی اللہ ہی کو تمام طاقت، قدرت اور اختیارات حاصل ہیں۔ وہی زندہ کرتا ہے اور وہی موت دیتا ہے، اور وہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ وہی اول ہے اور وہی آخر ہے، اور وہی ظاہر ہے اور وہی باطن ہے، اور وہ اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ اس کا میری رائے میں مختصر کی وضاحت اس طرح کر رہا ہوں، یعنی اللہ کی ذات کسی حادثے کے تحت وجود میں نہیں آئی۔ جب کچھ نہیں تھا تو اللہ ہی اس سے پہلے بھی موجود تھا، اور جب کچھ نہیں رہے گا
تو بھی اللہ قائم و دائم رہے گا۔ اس آیت کی وضاحت کرنا انسان کے بس کی بات نہیں ہے، البتہ اللہ کی دی ہوئی عقل و شعور کے مطابق کچھ عرض کرتا ہوں، باقی اللہ بہتر جانتا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ اللہ کا انسانوں کو اس کا اول و آخر ہونا بتایا جانا یہ ظاہر کرتا ہے کہ اللہ وقت کی قید سے آزاد ہے، اس کی ذات پر کوئی وقت نہیں گزرتا، اللہ کے ہاں اول و آخر ایک جیسا ہی ہے۔ یہ تو مخلوق ہی ہے جس کو اللہ نے وقت کی قید میں رکھا ہوا ہے۔ دوسری، اللہ کی صفت ظاہر اور باطن کی بتائی گئی ہے۔ اس کا مطلب میری ناقص رائے میں یہ ہے کہ انسان کے ہاں ظاہر اشیاء نزدیک کے فاصلے کو ظاہر کرتی ہیں اور باطن اشیاء دور کے فاصلے کو ظاہر کرتی ہیں۔ تو اس طرح اللہ انسانوں کو بتا رہا ہے کہ وہ دور و نزدیک کے فاصلوں سے بھی آزاد ہے، یعنی جیسے اس کے ہاں وقت کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اسی طرح دور و نزدیک کے فاصلے بھی اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ مختصراً یہ ہے کہ اللہ وقت اور مقام و فاصلوں کی قید سے اعلیٰ و عرفہ ہے، جبکہ انسان نہ تو وقت کی قید سے باہر نکل سکتا ہے اور نہ ہی کائنات کی وسطوں کے فاصلوں سے اس کا فرار ممکن ہے۔ اللہ نے ہی اپنی بنائی ہوئی تمام مخلوق کو وقت اور فاصلوں کی قید میں جکڑا ہوا ہے، تو اللہ کو مانے بغیر انسان کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے، کیونکہ اول سے آخر تک ہر ظاہر اور باطن چیز کا قادر مطلق اللہ ہی ہے، چاہے وہ انسان سے مخفی ہو یا اس کے سامنے ظاہر ہو۔ اس تخلیقی ظاہر اور باطن کی فانی دنیا میں اگر انسان اللہ کا بن کر رہے گا تو خیر کے ساتھ اس کی بقا ہی بقا ہے، ورنہ ذلت و رسوائی اس کا مقدر ہوگی۔ یہ بھی کہ ظاہر اور باطن کائنات کی وسطوں کو ظاہر کرتا ہے، اور اللہ ہی اس کائنات کے انسان سے پوشیدہ رازوں کا علم رکھتا ہے۔ انسان ازلی بھی ہے اور ابدی بھی، جو رب العالیٰ کے علم میں ہے۔ اللہ کا وجود ہی وہ ذات ہے جس سے پہلے نہ کوئی اول ہے اور نہ کوئی بعد میں آخر ہے، اور نہ ہی اس سے پہلے ظاہر تھا اور نہ ہی اس کے سوا باقی باطن رہے گا۔ کائنات کے تمام امور اللہ کے نافذ کرتا ہے اور اسی کی طرف ہی لوٹ کر جانے والے ہیں، یعنی تمام امور اللہ کی ذات ہی کی غمازی کرتے ہیں۔ یہ بھی کہ انسان کے حیات سے بھی پہلے بھی اللہ کے علم میں تھا، انسان اللہ کے علم میں تھا، اور آخرت میں بھی اسے اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، اور جو ظاہر اور باطن وہ اعمال کرتا ہے وہ اللہ کے علم میں ہے جو ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ مزید یہ کہ کائنات کی ہر ظاہر اور پنہا چیز انسان کے اعمال کی گواہ ہے، واللہ عالم بالصواب۔ یہ تھوڑی سی وضاحت تھی اول آخر اور ظاہر اور باطن کی، باقی اللہ بہتر جانتا ہے۔ وہی اللہ ہے جس نے آسمان اور زمین کو 6 دن میں پیدا کیا۔ یہاں 6 دنوں کی وضاحت سورہ سجدہ کی آیت کے حوالے سے کی جا سکتی ہے، جس میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ تمہارے حساب سے 1000 سال میرے ہاں ایک دن گنا جاتا ہے۔ تو اس طرح زمین و آسمان کی تخلیق دنیاوی 6000 سال میں کی گئی۔ یہاں یہ بات گوشگوار کر دوں کہ اللہ تعالیٰ نے تمام تخلیقی امور وقت، اسباب اور مقام کے حوالے کیے ہوئے ہیں، اس لیے ان کے وجود میں آنے کے لیے مدت درکار ہوتی ہے۔ جیسے بیج بونے سے لے کر فصل کے پکنے تک ایک مدت درکار ہوتی ہے، البتہ عالم امر کی تکمیل میں کوئی وقت، مقام اور اسباب کی اللہ نے قید نہیں رکھی۔ پھر وہ اللہ عرش پر جلوہ فرما ہوا، یعنی آسمانوں اور زمین میں زندگی کے پیدا کردہ تمام وسائل انسان کے لیے ہیں۔ اے انسان، ان میں گم نہ ہو جانا اور نہ ہی ان میں سے کسی کو اللہ کے مقابلے میں معبود بنا لینا، کیونکہ کائنات میں تمام اشیاء اللہ ہی کی مخلوق ہے، جن کا اللہ کی ذات سے کوئی مقابلہ اور اس کے ساتھ کسی کی کوئی شرکت نہیں ہے، اور یہ کہ کائنات کا تمام نظام اللہ ہی کے دست قدرت اور اختیار میں ہے۔ اللہ ہی کی مخلوق میں سے کسی کو اللہ کے سوا معبود کا درجہ دینا شرک ہے، جو بہت بڑا گناہ ہے، اور اللہ ان سب سے بالا و عرفہ ہے۔ اور وہ اللہ جانتا ہے جو زمین میں داخل ہوتا ہے، یعنی حیات عنصری
को कायम रखने के लिए जैसे पानी जमीन में जाता है, बीज बोया जाता है और जमीन में ही मुर्दा इंसानों को दफन किया जाता है, और जो इस जमीन से बाहर निकलता है नबातात की सूरत में, अनाज फल और मादनियात वगैरह की सूरत में, और जो आसमान से उतरता है यानी बारिश के पानी के साथ रिज़्क़ो अनासर हयात और फरिश्ते अहकामात इलाही के साथ, और जो इस में से आसमान की तरफ चढ़ता है यानी आबी बुखारात व दीगर अनासर हयात जो दोबारा तवानाई हासिल करने के लिए ऊपर उठते हैं और इंसानी अरवा आसमान की तरफ उठा ली जाती हैं मुकाम इल्लीयीन या सिजीन के लिए, और वो तुम्हारे साथ होता है तुम जहां कहीं भी होते हो, और अल्लाह तुम्हारे अमाल देख रहा है। यानी अल्लाह इंसान के तमाम अच्छे बुरे अमाल का वो खुद गवाह है कि इंसानों में से कौन इसके दिए हुए वसाइल को इस्तेमाल करके अल्लाह का शुक्र करता है और कौन नाशुक्री की जिंदगी गुजार रहा है। अल्लाह ही की बादशाही है आसमानों और ज़मीन की, यानी आसमानों और ज़मीन में इंसान के इर्द गिर्द की तमाम अशिया भी इंसान के अच्छे बुरे अमाल की गवाह हैं, और अल्लाह ही की तरफ तमाम अमूर लौट जाएंगे। यानी अल्लाह की बादशाही आखिरत के साथ साथ दुनियावी अमूर में भी तस्लीम की जाए। अल्लाह रात को दिन में दाखिल करता है, यानी सूरज भी इसी के हुक्म से तुलू होता है और उजाला ज़ाहिर हो जाता है, या ये कि अल्लाह इंसान के छुपे अमाल को चाहे तो जाहिर कर दे, और वही दिन को रात में दाखिल करता है, यानी सूरज का गुरूब होना भी अल्लाह के हुक्म के ही ताबे है, या ये कि अल्लाह चाहे तो इंसान के ज़ाहिरी अमाल की भी पर्दापोशी कर दे, और वो इंसान के सीनों के अंदर मौजूद ख्यालात को भी जानता है। यानी अल्लाह इंसान की जाहिर बातन हर हरकत और सोच को भी जानने वाला है। बाल्फाज दिगर अल्लाह की तौहीद और इसकी हुक्मरानी को मानने के अलावा इंसान के लिए कोई और चारा है ही नहीं। इसीलिए ऐ इंसान अल्लाह और इसके रसूल पर ईमान लाओ, यानी जो अल्लाह और इसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें हुक्म दे रहे हैं इस हुक्म की बजावरी करो, और इसमें से अल्लाह की राह में खर्च करो जिसका तुम्हें अल्लाह ने जानशीन किया है। जान और औलाद और मरहूमीन का छोड़ा हुआ माल, वो दौलत और अल्लाह की बेशुमार नेमतें जो अल्लाह ने तुम्हें अता कर दी हैं, जबकि वो तुम्हारी कमाई में से नहीं है और ना ही तुम्हारा इन पर कोई हक था। बस जो तुम में से अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए और अपने जानो माल से अल्लाह की राह में जिहाद में खर्च करे तो वही ईमान के दावे में सच्चे हैं, तो इनके लिए बहुत बड़ा अजर है। और तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह पर ईमान ना लाओ जबकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें अपने रब पर ईमान लाने की दावत दे रहे हैं, और वो अल्लाह तुमसे पहले ही ऐद ले चुका है अगर तुम सच्चे ईमान वाले हो। पहला ऐद आलम अरवा में यौम मीसाक को, और दूसरा ऐद ईमान कबूल करते वक्त अपनी जान माल को अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुपुर्द करने का अहद। तो अब तुम्हें क्या हो गया है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें हुक्म दे रहे हैं कि अपनी जानो माल को अल्लाह की राह में खर्च करो, और अगर तुमने वाकई ही सच्चे दिल से ईमान कबूल किया है तो अल्लाह और इसके रसूल की नाफरमानी तुम्हारे लिए मुमकिन नहीं है, और ईमान लाने के बाद कहीं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म अदूली के गुनाह के मुर्तकब ना हो जाना। अल्लाह है जो अपने बंदे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वाज़े आयात नाज़िल कर रहा है, यानी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तुम्हें जानो माल से अनफाक फी सबिलिल्लाह का हुक्म दे रहे हैं, वो दरअसल अल्लाह ही का के हुक्म को तुम तक पहुंचा रहे हैं ताकि तुम्हें गफलत के अंधेरों से निकाल लिया जाए नूर ईमान की तरफ। यानी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तामील में ही तुम्हारी भलाई है। गफलत छोड़ो, नूर हदायत की तरफ आओ, और अल्लाह बहुत शफकत करने वाला इंतहाई रहम करने वाला है। यानी अनफाक फी सबिलिल्लाह में तुमसे कोई ज्यादती नहीं की जाएगी बल्कि इसका तुम्हें अल्लाह अरफा अजर दिया जाएगा। इन कुरानी आयात के जरिए दिलों में पिन्हा नूर ईमान को उजागर किया जा रहा है कि ऐ इंसान जो नूर ईमान
तेरे अंदर मौजूद है, इसे फाल कर और अमली तौर पर दावत हक के लिए मददगार और साथी बन जा। और तुम्हें क्या है कि तुम अल्लाह की राह में खर्च ना करो, जबकि आसमान और जमीन की विरासत अल्लाह ही की है। यानी आज जिस माल को जोड़ जोड़ कर रख रहे हो, इसे आखिर यहाँ ही छोड़कर चले जाओगे, और बाद के आने वाले भी इस माल को यहीं छोड़ जाएंगे। दूसरा ये कि मरहूमीन की जायदाद का हकीकी वारिस अल्लाह ही है, जिसने मेहरबानी करते हुए तुम्हें एक कानून के तहत इस मरहूम के माल और दौलत का मालिक बनाया है, और इसी में से अल्लाह के हुक्म के खिलाफ अल्लाह की राह में खर्च करने से गुरेज कर रहे हो। तुम में बराबर नहीं वो जिन्होंने फतह मक्का से पहले खर्च किया और कताल किया, यानी वो अहले ईमान जिन्होंने इब्तदाई दौर में उस वक़्त कुर्बानियां दी जब इस्लाम की तहरीक कमज़ोर थी और अफरादी कुव्वत भी कुफार के मुकाबले में इंतहाई कम थी। वो अव्वलीन अहले ईमान जैसे सूरह वाक़या में मुकर्रबीन के इनामात का बताया गया है, इनसे दर्जे में बढ़कर हैं जिन्होंने फतह मक्का के बाद में खर्च किया और कताल किया, और इन सब से अव्वलीन व आखरीन अहले ईमान से अल्लाह ने बहुत अच्छा जन्नत का वादा किया हुआ है, और अल्लाह तुम्हारे अमाल की खबर रखने वाला है। ये इस आयत 1 से 10 तक की तफसीर थी। सदाकल्लाहुल अज़ीम।